अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। ये मैंने टिकटॉक का अकाउंट सिर्फ़ नहजुल बलागा के लिए बनाया है, ताकि अब तक मैं नहजुल बलागा के जो हुक्म है, जो मौला के खुतबे हैं, जो मौला के मकतूब है, ख़त हैं, जो दूसरों के लिखे हैं, जिनमें एक मुआविया भी है और बहुत सारे और दूसरे सहाबी और वगैरह वगैरह बहुत सारे लोग हैं, वो सब आपके सामने आते जाएँगे अलहदा-अलहदा। तो अलग-अलग यानी रोज़ाना एक पढ़ेंगे, तो उसे हम सीखेंगे, उस पे अपनी ज़िंदगी में लागू करेंगे। जो मौला के यानी हुक्म है वो तो लागू करने हैं ना, दूसरे है वो इल्म के लिए और बहुत सारी और मसाइल के लिए। तो आज मेरा ख़्याल है जो हमें सबसे ज़्यादा ज़रूरत है, वो हम नहजुल बलागा ओपन कर लिया हमने। तो इसे अब ओपन करेंगे। इसका जो 5 इसके टॉपिक हैं मेन, जो अ, करेंगे, यानी इसमें है हरफ़ आगाज़ है, खुतबात हैं, मकतूबात हैं, हुक्म मवाइज़ हैं और तशरीह तलब कलाम है। ये मेन टॉपिक हैं सबसे नहजुल बलागा के। तो हम जो मुझे ज़्यादा ज़रूरत लगती है वो हमारे हुक्म मवाइज़ हैं, जो हमारी ज़िंदगी पे अभी ज़्यादा सबसे पहले लागू होंगे, जो हमने लागू करने हैं, जो मौला को मानते हैं, जो वैसे भी सब मानते हैं मौला कायनात हैं वो। तो हम हुक्म मवाइज़ को ओपन कर लेते हैं। तो इसमें भी बहुत सारे हैं, सैकड़ों हैं शायद। तो अब इससे सबसे पहले से हम शुरू करेंगे, तो एक पढ़ेंगे, तो बिस्मिल्लाह के साथ एक पहले से शुरुआत करेंगे, फिर रोज़ाना इंशाअल्लाह ताला पहले एक-एक वीडियो हो जाएगी। तो आज तो वैसे मुझे काम से छुट्टी थी, इस तरह बाहर आ गया, और कहीं पे भी इंशाअल्लाह ताला कोशिश करूँगा कि एक एक वीडियो ना रोज़ाना अपलोड कर दूँ। और चूँकि ये पहली वीडियो है, इसलिए कुछ बता दूँ मैं, कुछ और चीज़ें जो मैं अभी बातें करना चाहता हूँ कि मैंने बहुत सारे पहले भी अकाउंट बनाए हैं, वो मेरी ज़्यादा ये भी कोशिश होती थी कि आप तक पहुँच जाएँ, कि यानी ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज़ आएँ, ज़्यादा लाइक मसलन आएँ। तो ये बुरी सोच नहीं है, अच्छी सोच है, अगर नीयत इसके पीछे अच्छी हो। यानी कोई वायरल होना मेरा मकसद नहीं है। मेरा मकसद सिर्फ़ ये है कि आप तक मौला के जब भी हुक्म पहुँच जाए। पहले जो मैंने इस तरह के जो बनाए हैं, वो मेरे लिए इसलिए कोशिश थी कि चलो, चूँकि मैं अपने लिए थोड़ी ना बनाता हूँ। अपने लिए अगर बनाऊँ तो वीडियो बनाने का तो फिर कोई काम नहीं है ना। अपने मैं इधर पढ़ लूँगा तो मुझे पता चल जाएगा। मैं अपनी ज़िंदगी पे लागू कर लूँगा तो बात ख़त्म हो गई, मेरे पे तो हो गया। लेकिन आप तक पहुँचाना, जब वीडियो बना रहा हूँ तो फिर आप तक पहुँचाना मकसद है। तो दूसरे टिकटॉक अकाउंट मैंने काफ़ी और भी बनाए, और दूसरे सोशल मीडिया पे बनाए वगैरह वगैरह, जो भी हैं फ़ेसबुक और लाइकी वगैरह सब कुछ मैंने किया। अभी जो मैं करने लगा हूँ ना, इसके मुझे ये लालच नहीं होगी कोई व्यूज़ आएँ या ना आएँ, कोई लाइक आए या ना आए। पहले चूँकि वो ये होती थी ना, इसलिए जब नहीं थे आते कोई 10-12 इतने बड़ी मुश्किल से, तो फिर मैं छोड़ देता था। यार मैंने कहा जब फ़ायदा क्या जब बनाने का, जब किसी ने देखना ही नहीं है। तो अभी मेरी ये कोशिश इसलिए नहीं होगी, चलो ये मैं अकाउंट ख़त्म भी कर दूँगा ना, तो इसका ये फ़ायदा बाद में मुझे, मसलन वो जो सदका जारिया होता है ना, जो ये मसलन टीवी वाले ड्रामे फ़िल्में बना के अपने लिए वो गुनाह जारिया छोड़ देते हैं, क्योंकि उल्टी चीज़ें, फ़ज़ूल चीज़ें भी सिखाते हैं। हालाँकि इतने अच्छे एक्टर हैं, एक्टिंग इतनी अच्छी कर लेते हैं और टैलेंट है एक। ये कोई अच्छी जगह पे इस्तेमाल करने की बजाय फ़ज़ूल चीज़ों में इस्तेमाल करो, अपने आप को वो धोखा देने की कोशिश करते हैं, पता नहीं हम अच्छा कर रहे हैं। अच्छा चलो छोड़ो, अभी उस तरफ नहीं जाते। तो सबसे पहले नहजुल बलागा का फ़ितना फ़साद से अलहदगी, ये है मौला की पहली हिकमत। मौला का जो हुक्म है, हुक्म मवाइज़ में मौला की पहली हिकमत है। हम चलो अरबी के साथ नहीं पढ़ते, जो नहजुल बलागा पढ़ता है, या वो ये मैंने ऐप डाउनलोड किया हुआ है, तो जो पढ़ता है ऐप, ये नहजुल बलागा, वो वैसे भी समझता ही है कि उधर ही जाते हैं, चलो सही। हाँ, उसे पता है ये अरबी के वैसे पढ़ने की हमें क्योंकि समझ नहीं आती है, उर्दू की है, मौला का हुक्म पढ़ना है। अच्छा, तो मौला पहले हुक्म में, पहली हिकमत में फरमा रहे हैं, फितना फ़साद में इस तरह रहो जिस तरह ऊँट का वो बच्चा जिसने अभी अपनी उम्र के 2 साल ख़त्म किए हों, कि ना तो उसकी पीठ पर सवारी की जा सकती है और ना उसके थनों से दूध दोहा जा सकता है। ये मौला फरमा रहे हैं। मैं फिर रिपीट कर देता हूँ, बल्कि रिपीट आप पीछे करके देख लेना, वीडियो का यही तो फ़ायदा है। अच्छा, अभी नीचे इसकी वो थोड़ी समझाने के लिए भी बता रहे हैं, जो मुश्किल थोड़ा होता है ना वो बता देते हैं। तो ये है कि इसमें जो
عربی کے 2 لفظ استعمال ہوئے ہیں، لبون اور ابن لبون۔ لبون کا مطلب دودھ دینے والی اونٹنی کو کہتے ہیں، اور ابن لبون اس کے 2 سالہ بچے کو کہتے ہیں۔ اچھا، اب یہ ہوگا، وہ اس عمر میں نہ سواری کے قابل ہوتا ہے، نہ اس کے تھن ہی ہوتے ہیں کہ نہ اسے دودھ دوہا جا سکتا ہے۔ اسے ابن لبون اس لیے کہا جاتا ہے کہ اس 2 سال کے عرصے میں اس کی ماں عموماً دوسرا بچہ دے کر دودھ دینے لگتی ہے۔ مقصد یہ ہے کہ انسان کو فتنہ و فساد کے موقع پر اس طرح رہنا چاہیے کہ لوگ اسے ناکارہ سمجھ کر نظر انداز کر دیں اور کسی جماعت میں اس کی شرکت کی ضرورت محسوس ہی نہ ہو، کیونکہ فتنوں اور ہنگاموں میں الگ تھلگ رہنا ہی تباہ کاریوں سے بچا سکتا ہے۔ البتہ جہاں حق و باطل کا ٹکراؤ وہاں پر غیر جانبداری جائز نہیں، اور نہ اسے فتنہ و فساد سے تعبیر کیا جا سکتا ہے، بلکہ ایسے موقع پر حق کی حمایت اور باطل کی سرکوبی کے لیے کھڑا ہونا واجب ہے، جیسے جمل و صفین کی جنگوں میں حق کا ساتھ دینا یعنی مولا علیہ السلام کا ساتھ دینا، اور باطل سے نبرد آزما ہونا لازم تھا۔ یہ مولا نے حکم فرمایا، اور یہ بعد میں سمجھانے کے لیے ہمیں بتایا گیا نیچے۔ یہ مولا کا حکم ہے، پہلا ہم نے مکمل کر لیا۔ اسے جسے بھی نہ سمجھ چلی ہو بار بار ویڈیو کو ریپلے کر کے دیکھ سکتا ہے، سلو کر کے دیکھ سکتا ہے، جیسے اسے سمجھ لگے۔ تو یہ مولا کا جو حکم ہے وہ یہ، اچھا میری بات ایک غور کر لینا کہ یہ کوئی دوسری باتوں میں سے نہیں ہے کہ نیلسن منڈیلا نے یہ فرمایا اور گویرا نے یہ فرمایا۔ اچھا، جو بھی ہیں وہ چاہے باتیں ٹھیک کرتے ہوں، تجربے سے کرتے ہوں اور بڑی کام کی باتیں کرتے ہوں، لیکن وہ سب بہت زیادہ نیچے ہیں مولا علیہ السلام کے۔ تو میں ڈائریکٹ مولا علیہ السلام کا بتا رہا ہوں، تو یہ آپ نے اس پہ عمل کرنا ہے، یہ سمجھنا، اپنی زندگی میں داخل کرنا ہے۔ فتنہ و فساد سے جیسے مولا کہہ رہے ہیں کہ دور رہنا ہے، تو فتنہ و فساد سے ہمیشہ دور ہی رہنا ہے۔ فتنہ و فساد، لیکن سمجھ لینا کہ فتنہ و فساد ہی ہو، یہ نا زیادہ تر ہماری جنگیں یہاں شاید وہ بھی جنگیں مثلاً وہ چھوٹی موٹی بھی ہو جاتی ہیں، بڑی یعنی 2 لڑکوں میں اس طرح بھی ہو جاتی ہیں، مثلاً 2 لڑکیوں میں کالجوں اسکولز وغیرہ میں ہو جاتی ہیں چھوٹی چھوٹی بات پہ۔ اس میں دیکھ لینا حق میں کون ہے باطل میں کون ہے، زیادہ تر یہی کوشش کرتے ہیں نا کہ لڑائی کو ختم کروانے کی، یہ نہیں کہ وہ اس جنگ کو بڑھتے ہوئے پہلے دیکھ لینا ہے کہ یہ خود ہی ختم ہو جائے، وہ اس کو خود ہی ختم کرنے کی کوشش کرنی ہے۔ خود ہی ختم ہو جائے تو پھر یہ کام لمبا ہو جائے گا، خود ہی تو پھر وہ دیکھیں گے لڑائی بڑھ جائے گی، جب بڑھ جائے گی پھر ختم کرنا مشکل ہوگا۔ تو اس سے یہ اچھا ہے کہ وہ پہلے خود بیچ میں شامل ہو کے، یعنی لڑائی میں شامل ہو کے نہیں، فساد ختم کرنے والوں میں شامل ہو کے تو وہ خود صلح کروا دے۔ ویسے بھی صلح کروانے کے لیے 2 مومنوں میں، 2 مسلمانوں میں یا میاں بیوی میں جھوٹ بولنا بھی جائز ہے۔ مثلا اس کے آگے جا کے اس کی کوئی تعریف کر دی جو اس نے کی نہیں، ایک کے آگے جا کے اس کی تعریف کر دی جو دوسرے نے کی نہیں، وہ دوسرے کی نسبت سے کہ دوسرا یہ کہہ رہا ہے۔ مثلا اسلم کو جا کے کہہ دیا کہ یار وہ فلاں اکرم آپ کے بارے میں یہ اچھا کہہ رہا ہے، وہ تعریف کر رہا تھا، تو حالانکہ اس نے کی نہیں، تو پھر اکرم کو جا کے کہہ رہا ہے کہ اسلم نے یہ کہا آپ کے بارے میں اچھا، تو یعنی وہ فیلنگ کے ساتھ وہ لگے کہ آپ سچ بول رہے ہو ایک نارملی، تو اس کے انداز کے حساب سے، اپنی حکمت، اپنی عقل کے حساب سے، کیونکہ آپ کے دونوں جاننے والے ہوں گے یا دوست ہوں گے، تو آپ سمجھ سکتے ہو کہ وہ کس زبان میں، کس انداز میں، کس لہجے میں سمجھ سکتے ہیں، تو کس لہجے میں یعنی ان کے ذہنوں میں بات جا سکتی ہے، وہ اس کے بارے میں سوچ سکتے ہیں کہ یار میں تو اس کے بارے میں ایسا سوچ رہا تھا۔ تو یہ سب کچھ ہے، تو کل انشاءاللہ دوسری حکمت مولا کی دیکھیں گے۔ تو اب کے لیے اللہ حافظ۔